बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम और मौत के फरिश्ते का एक अजीबो गरीब वाक़या आपको सुनाएंगे। ये वाक़या बहुत ही प्यारा और दिलचस्प है, इसलिए आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, सैयदना अदरीस अलैहिस्सलाम एक दिन अपने काम से फारिग होकर बैठे हुए थे। मलकुल मौत आदमी की सूरत में मेहमान के तौर पर रात को हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम के दरवाज़े पर आन पहुँचे। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम हमेशा रोज़ा रखने वाले इंसान थे। जब शाम हुई, जब इफ्तार का टाइम होता तो आपका खाना जन्नत से उतारा जाता। आप जिस कदर चाहते खा लेते, बाकी खाना फिर जन्नत में चला जाता। उस दिन का खाना जब जन्नत से आया तो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने वो खाना उस मुसाफिर को पेश कर दिया, लेकिन मुसाफिर ने कुछ ना खाया और कदम पर कदम रख कर इबादत करता रहा। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम इनका ये हाल देखकर बहुत मुतासिर हुए कि ये कौन शख्स है। अगले दिन हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने इससे कहा, ए मुसाफिर, तू मेरे साथ जंगल जाकर खुदा की कुदरत देख। तब दोनों बुजुर्ग घर से मैदान की तरफ निकल पड़े। चलते चलते गेहूं के एक खेत में पहुंचे। मौत के फरिश्ते ने कहा कि चलो चंद गोशे गेहूं के लेकर दोनों खाते हैं। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बड़ी ही अजीब बात है, रात को तूने हलाल खाना ना खाया और अब हराम खाना चाहता है। फिर वहाँ से दोनों बुजुर्ग दूसरे बाग में पहुँचे और वहाँ भी अंगूरों को देखकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा फरमाया। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि गैर की मलकियत में तसन्नुफ़ हराम है। फिर जाते जाते एक बकरी को देखकर हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने खाने का इरादा किया। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि भगाने की बकरी को ज़िबा करके खाना मना है। इस तरह 3 रोज़ तक दोनों आपस में गुफ्तगू करते रहे। जब हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम को लगा कि ये शख्स इंसान नहीं मालूम होता और फरमाया कि खुदा के वास्ते ज़ाहिर तो कर कि तू कौन है। मुसाफिर ने कहा, मैं इज़राइल अलैहिस्सलाम हूँ। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि सब मखलूक़ात की जान तुम ही निकालते हो। उन्होंने कहा, हाँ। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम शायद मेरी जान कब्ज़ करने आए हो। उन्होंने कहा, नहीं। तो हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, 3 दिन से तू मेरे साथ है, इस वक्त भी तूने किसी की जान कब्ज़ की है। हज़रत इज़राइल बोले, तमाम रूहों को कब्ज़ करना हमारे हाथ में ऐसे है जैसे तुम्हारे दोनों हाथों के नीचे रुई रखी हुई हो, यानी जिसकी मौत का हुक्म अल्लाह पाक से मिलता है, मैं हाथ बढ़ाकर उसकी जान कब्ज़ कर लेता हूँ। मलकुल मौत बोले, ए हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम, मैं चाहता हूँ कि तेरे साथ रिश्तेदारी कायम करूँ। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तेरे साथ रिश्तेदारी कायम करूँगा। आप मुझको रूह कब्ज़ करने की कड़वाहट सिखा दें ताकि मुझे ज़्यादा खौफ हो और इबरत हो, मैं अपने खालिक की और भी ज़्यादा इबादत करूँ। मलकुल मौत ने कहा कि मैं अल्लाह की रज़ा के बगैर किसी की जान कब्ज़ नहीं कर सकता। तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अर्ज़ की और फिर जान कब्ज़ करने का हुक्म मिलने पर जान कब्ज़ कर ली गई। फिर मौत के फरिश्ते ने खुदा की बारगाह में दुआ मांगी और अल्लाह पाक ने इनको ज़िंदा कर दिया। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने मुल्कुल मौत को अपने गले से लगा लिया और दोनों ने आपस में रिश्तेदारी कायम कर ली। फिर मौत के फरिश्ते ने इनसे पूछा, ए हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम, जान निकलने की तलखी कैसी थी? वो बोले, जैसे किसी ज़िंदा जानवर की खाल सर से लेकर पाँव तक उधेड़ दी जाती है। मौत के फरिश्ते ने फरमाया कि ए भाई, कसम है रब्बुल आलमीन की, जैसे मैंने तेरे साथ एहसान किया और जितनी आसानी मैंने आपके साथ की, ऐसा मैंने कभी किसी के साथ नहीं किया। हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए भाई, मुझे दोज़ख के दरवाज़े तक ले चल ताकि इसको देखकर मुझे खौफ़े इलाही ज़्यादा हो और मैं ज़्यादा इबादत और बंदगी करूं। मौत के फरिश्ते ने अल्लाह के हुक्म से इनको दोज़ख के साथ तबक दिखाए। फिर हज़रत अदरीस अलैहिस्सलाम बोले, ए भाई, मुझे जन्नत देखने की आरज़ू है ताकि देखकर खुशी हासिल करूं और इबादत ज़्यादा से ज़्यादा करूं।
موت کے فرشتے نے حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت کے دروازے پر لے گئے۔ پھر انہوں نے جنت کے مناظر اپنی آنکھوں سے دیکھے۔ پھر کہنے لگے، اے بھائی، میں جان کی تلخی سر چکا ہوں۔ پھر دوزخ بھی دیکھی اور میرا جگر پیاس کے مارے جل رہا ہے۔ اجازت ہو تو میں بہشت میں جا کر ایک پیالہ جام پی لوں۔ تب حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہاں، اگر تم واپس آنے کا وعدہ کرو۔ شاید پیاس کی وجہ سے حضرت ادریس علیہ السلام نے واپس آنے کا وعدہ کر لیا اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی جوتیاں درخت توبہ کے نیچے چھوڑ کر بہشت میں داخل ہو گئے، کیونکہ باہر آنے کا وعدہ کیا تھا اور نالائن بھی درخت کے نیچے چھوڑ آئے تھے۔ کچھ دیر بعد موت کے فرشتے نے ان کو آواز دی، اے بھائی، دیر مت کرو۔ تو جواب میں حضرت ادریس علیہ السلام نے فرمایا، اے مہربان اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اب تو میں نے موت کا مزہ چکھ لیا ہے اور میں دوزخ میں بھی پہنچ چکا ہوں، اور یہ بھی اللہ پاک فرماتا ہے کہ ان کو وہاں کوئی تکلیف نہ پہنچے گی اور نہ ہی ان کو وہاں سے نکالا جائے گا، یعنی جو جنت میں گیا وہ واپس نہ نکالا جائے گا۔ اے بھائی، اب میں ہرگز نہ آؤں گا۔ بارگاہ الہی سے آواز آئی، اے اسرائیل علیہ السلام، تو حضرت ادریس علیہ السلام کو چھوڑ کر چلا جا، میں نے ان کی تقدیر میں یہی لکھا تھا۔ حضرت ادریس علیہ السلام موت کا مزہ چکھ کر اور دوزخ کو بھی دیکھ کر جنت میں جا رہے تھے۔ پھر حضرت ادریس علیہ السلام بولے، ہر نبی پر جنت حرام ہے جب تک کہ جنت میں خاتم النبیہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم داخل نہ ہوں۔ آواز آئی، اے اسرائیل علیہ السلام، میں بہشت کو دریغ نہیں رکھتا، لیکن پہلے بہشت میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوں گے، ان کے بعد ان کی امت داخل ہوگی۔ حضرت ادریس علیہ السلام تو بہشت میں چلے گئے اور ان کے ساتوں فرزند ان کی جدائی میں گریہ زاری کرنے لگے اور ان کی یاد میں آنسو بہاتے اور بہت روئے۔ ایک دن ابلیس ان کے پاس آیا اور کہا کہ تم رویا مت کرو، میں تمہارے باپ جیسی ایک صورت بنا دیتا ہوں، تم اس کو دن رات دیکھنا اور پوجنا، اس سے تمہارا سب درد اور دکھ ختم ہو جائے گا اور تب تم لوگ خوش رہو گے۔ پھر اگلی ہی صبح اس نے ایک ایسی مورت بنائی کہ حضرت ادریس علیہ السلام کی شکل اور اس مورتی میں کوئی فرق نہیں تھا، اور وہ لوگ اس صورت کی پوجا کرتے تھے، یہاں تک کہ آہستہ آہستہ بت پوجنے کا رواج پوری دنیا میں پھیل گیا، اور کوئی بھی آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کو نہ جانتا تھا، کسی کے پاس بھی علم نہ تھا اور نہ ہی کوئی اچھا عمل۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو پیغمبر بنا کر بھیجا تاکہ ان کو ہدایت کی راہ بتائیں۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے گئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو بے حد پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔